अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलैहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला एक इश्क की दास्तान, एक हकीकत, वो हकीकत जिसका हर ज़ीरू मुतलाशी है, तलाश कर रहा है हर साहिब अक्ल मोहब्बत के मरकज़ को। करबलाए मोहल्ला में मौजूद हैं और आप सबके लिए दुआ गो हैं। इस मरकज़ ईमान में आपको भी आने की तौफ़ीक हो। पीर का दिन, दो आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुश शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन मौला की बारगाह में हाजिर हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। 13 शव्वाल है आज और 22 अप्रैल हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1464 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। इस वक्त हमारे साथ स्काइप कॉल के ऊपर मौजूद हैं मनक़बत ख़ां जनाब क़ारिब अब्बास अल हुसैनी साहब, मंडी बहावलदीन, पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। पीर मौला इस्लाम मदद। कैसे हैं? खैर आफियत से हैं इंशाअल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। आप सुनाएं किबला ठीक है? करम मौला का एहसान है, आपके लिए दुआ गो हूँ, आपकी दुआओं के सहारे यहाँ पर मौजूद हूँ। मौला आप सबको सलामत रखें और आपको जल्द मौला की बारगाह में आने की तौफ़ीक नसीब हो। तवस्सुल की घड़ियाँ हैं और करबला हो और दिल की आवाज़ मौला तक पहुँचाने को जी ना चाहे, ऐसा हो ही नहीं सकता कि मौला से बात करने को किसी का जी ना चाहता हो। बहरहाल मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ मौजूद है। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह इनायत। जी ज़रूर। बिस्मिल्लाह। करम रहमत वाह इनायत हो रही है, वाह। करम रहमत वाह इनायत हो रही है वाह कि हम जैसों से बिदहत हो रही है, करम रहमत इनायत हो रही है। मैं उनका नाम लेता जा रहा हूँ, मैं उनका नाम लेता जा रहा हूँ। वाह मेरी दुनिया इज़्ज़त हो रही है, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। मेरी दुनिया वाह इज़्ज़त हो रही है, वाह वाह, सुभान अल्लाह। अली को करबला वाह मौला कहूँगा,
مولا کہوں گا واہ عطا پر سنت ہو رہی ہے واہ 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 جیسو سے بدعت ہو رہی ہے واہ رب رحمت ہدایت ہو رہی ہے واہ دل بوبل میں زیال دل بوبل بے بغض عابد واہ عبادت میں عادت ہو رہی ہے واہ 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 عادت میں واہ خیالات ہو رہی ہے واہ اور بڑا خوبصورت شعر ہے بسم اللہ چلے ذکر چلنے والے جلے ذکر علی پر جلنے والے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے واہ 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 ہماری تو واہ عبادت ہو رہی ہے واہ اور سمائے سیدہ واہ زہرا بھی ہوگی ثنائے سیدہ واہ زہرا بھی ہوگی واہ ابھی دل کی حرارت ہو رہی ہے واہ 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 ابھی دل کی واہ طہارت ہو رہی ہے اور ابو طالب کہا واہ کرتے تھے اکثر ابو طالب واہ کرتے تھے اکثر واہ نبی سو جا حفاظت ہو رہی ہے واہ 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 سو جا حفاظت ہو رہی ہے واہ کہ ہم جیسوں سے بدعت ہو رہی ہے واہ رب رحمت ہدایت ہو رہی ہے واہ واہ واہ
माशाल्लाह, मौला आपको सलामत रखें। आपके पास 5 मिनट हैं, अगर कुछ और इनायत फरमाना चाहें तो बिस्मिल्लाह। जी मैं मधुपत के चौदह अशआर पेश करूँगा। बिस्मिल्लाह। बेकसों के मददगार मौलानी, वाह जो तेरे कोई अपना सहारा नहीं, वाह तेरा दर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, वाह पैर का दर जभी को गवारा वाह वाह नहीं, वाह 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 वाह। जो अली का नहीं वो नबी का नहीं, बेशक जो नबी का नहीं वो खुदा का नहीं, वाह वाह वाह। जो अली का नहीं वो नबी का नहीं, वाह जो नबी का नहीं वो खुदा का नहीं। वाह ऐ मुसलमान असहाब से पूछ ले, वाह क्या ये खूबे नबी ने पुकारा नहीं, वाह वाह वाह। तेरा छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, वाह कहर का दर जभी को गवारा नहीं, वाह और वो तो कमज़ोर है जो तुझे छोड़ दे, वाह मौला अली तेरी तारीफ़ को, वाह वो तो कमज़ोर है जो तुझे छोड़ दे, वाह मौला अली तेरी तारीफ़ को, वाह जो पलट कर लाए वो सूरज नहीं, वाह जो चौखट को छूए वो तारा नहीं, वाह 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 वाह। तेरा दर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, वाह गैर का दर जभी को गवारा नहीं, वाह वाह वाह। और पहले तारीख खैबर की पढ़ लीजिए, वाह की आखिरी फैसला कीजिए, वाह पहले तारीख खैबर की पढ़ लीजिए, वाह की आखिरी फैसला कीजिए, वाह या ये कहना पैगंबर भी है अति, वाह या ये कहना अली को पता नहीं, वाह तेरा छोड़ कर जाया कहाँ, वाह सुभान अल्लाह। जभी को
सदा सलामत रही। रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। खुदावंद मुताल आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर और बरकत अता फ़रमाए। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे। ये आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र पेश करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी इसी मोहब्बत के साथ इस प्रोग्राम को मवद्दत का नज़राना पेश करने के लिए इख्तियार फरमाते रहेंगे। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फ़रमाए। ये थे हमारे साथ मनकबत खां क़ारिब अब्बास अल हुसैनी साहब मंडी बहावलदीन पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए, सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मारिफ़ को ज़माने में आम फरमाते रहें। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र पेश करने वालों के अंदर खुदावंद मुताल ये बरकत देता है कि खुदावंद मुताल के ज़िक्र करने के लिए जब भी वो आते हैं लोग उनकी ज़बान से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तरफ माइल हो जाते हैं। और ये इज़्ज़त है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र की कि लोग ज़िक्र करने वाले को मोहतरम समझते हैं, ज़ाकिर का एहतराम करते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला हम सब को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और ज़िक्र ज़ाकिर और जिनका ज़िक्र किया जा रहा है उनकी मार्फत हम सब को अल्लाह ताला नसीब फ़रमाए। यकीनन कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने आप को संवारें, सुधारें, बनाएं उनके लिए। जो हमारे साथ दोस्तान पेज पर हैं उनके मैसेज अगर मेरे सामने है तो मैं पढ़ देता हूँ आपके हुज़ूर। इस वक्त सज्जाद अली साहब ने लब्बैक या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लिख कर भेजा, दुआओं की अपील, सलामत रहें। और तामल हूर साहिबा ने लिख कर भेजा है, दुआ में याद रखें, मौला आपकी दुआएं कबूल फ़रमाएँ। और रेहान बानो साहिबा ने लिख कर भेजा, अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मौला आपको सलाम को कबूल फ़रमाएँ और सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें। तवस्सुल करना हमारा हक़ है और तवस्सुल करना हमारी जानिब निस्बत है तो हमारा हक़ है और अल्लाह तबारक व तआला की जानिब तरफ से हमारे लिए रहमत है। इस वक्त हमारे साथ स्काइप कॉल पर मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम महक अली ख़ान साहब टेक्सला पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या अली मदद। पीर मौला अली इस्लाम मदद। कैसे हैं जनाब, खैराफियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक के एहसान, आप खैरियत से हैं? करम मौला का एहसान है, मौला आपको सलामत रखें। अल्लामा बशीर फ़ातिह टेक्सला साहब के शहर से आप बात कर रहे हैं, मौला आपको सलामत रखें। इंसान नेक काम करे तो उसका नाम अमर हो जाया करता है। बहरहाल हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल इसीलिए हैं कि हम लोग भी अपनी बका तलब करें। चाहूँगा तवस्सुल की घड़ियों का वक्त है, मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। सबसे पहले बारगाह इमामत में सलाम पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि मालिक जल्द अज जल्द दोबारा अपने दर की हाज़िरी नसीब फरमाएँ। जो मोमिनीन अभी तक मौला के पाक दर की ज़ियारत नहीं कर सके, मालिक जल्द अज जल्द उनको अपने दर पर इज़्न सजदा अता फरमाएँ। चार मिसरों से नौकरी का आगाज़ करता हूँ। बिस्मिल्लाह, इनायत। मेरा दिल चाहता कि नात के दो अशार से इब्तदा करूँ अपनी हाज़िरी की और फिर आके सरकार की चंद अशार। इनायत। मेरा कलम भला कहाँ शायान नात है, वाह। मेरा कलम भला कहाँ शायान नात है, वाह। खैरात मिल गई है ये एहसान नात है। वाह वाह वाह। मेरा कलम भला कहाँ शायान नात है, वाह। खैरात मिल गई है ये एहसान नात है। वाह। और कहकर मिनल हुसैन बताया रसूल ने, वाह।
کہہ کر من الحسین بتایا رسول نے، واہ بغض حسین اصل میں کفران نعت ہے۔ واہ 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 کہہ کر من الحسین بتایا رسول نے، واہ بغض حسین اصل میں کفران نعت ہے۔ واہ اور سرکار کی عزت میں چار مصرے اور تبرکن پیش کروں گا مولا حسین بادشاہ کی بارگاہ میں۔ ماشاء اللہ شبیر کا غم ایسی عبادت ہے کہ جس کے، واہ شبیر کا غم ایسی عبادت ہے کہ جس کے واہ اوقات نہیں ہوتے ارادہ نہیں ہوتا۔ واہ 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 شبیر کا غم ایسی عبادت ہے کہ جس کے واہ اوقات نہیں ہوتے ارادہ نہیں ہوتا۔ واہ ملتی ہے صدا اس میں دعا بنت نبی کی، واہ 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 ملتی ہے صدا اس میں دعا بنت نبی کی، واہ کوئی بھی عمل اس سے زیادہ نہیں ہوتا۔ واہ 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 کوئی بھی عمل اس سے زیادہ نہیں ہوتا۔ واہ چار مصرے اور تبرکن۔ بسم اللہ بفیض مرسل اعظم سلام جاری ہے، واہ واہ بفیض مرسل اعظم سلام جاری ہے، واہ پیمبری کا مقدس پیام جاری ہے۔ واہ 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 بفیض مرسل اعظم سلام جاری ہے، واہ پیمبری کا مقدس پیام جاری ہے، اور علم اٹھا کے بتاتے ہیں ہم زمانے کو، واہ علم اٹھا کے بتاتے ہیں ہم زمانے کو، واہ یزیدیت کے مقابل قیام جاری ہے۔ واہ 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 یزیدیت کے مقابل قیام قیام جاری ہے۔ واہ اور چار مصرے میں پہلے بھی اس پروگرام میں گوش گزار کر چکا ہوں، لیکن میری کچھ خاص عقیدت ہے ان مصروں سے، تو میں وہ دوبارہ حاضر کرنا چاہتا ہوں۔ عنایت تو سرکار کی بارگاہ میں سرکار کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بسم اللہ کہ فنا کی دنیا میں رتبے بقا کے ملتے ہیں، واہ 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 فنا کی دنیا میں رتبے بقا کے ملتے ہیں، در حسین سے رستے خدا کے ملتے ہیں۔ واہ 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 فنا کی دنیا میں رتبے بقا کے ملتے ہیں، در حسین سے رستے خدا کے ملتے ہیں، واہ اور وہ کائنات میں اکبر کا ماتمی ہے فقط، واہ حسین خود جسے سینے لگا کے ملتے واہ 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 ہیں۔ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ وہ کائنات میں اکبر کا ماتمی ہے فقط، واہ حسین خود جسے سینے لگا کے ملتے ہیں۔ واہ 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 اچھا قبلہ، ایک کلام ہے، بسم اللہ دو چار اشعار پر مشتمل ہے، چونکہ پاکستان سے تعلق ہے میرا، تو اپنے جو زمانے کے مسائل ہیں عزاداری کے حوالے سے، بسم یعنی اللہ کچھ خارجی مسائل ہوتے ہیں لیکن کچھ داخلی مسائل بھی ہمیں درپیش ہیں، تو اس حوالے سے کیونکہ بحیثیت شاعر میرا کام ہے کہ اپنے زمانے کے مسائل کو اجاگر کرنا، بسم اللہ ان کے یہ افکار، اپنے افکار کے تھرو اس کو دوسروں تک پہنچانا، ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا، بسم اللہ تاکہ ہم لوگ اس چیز پہ کنٹرول کر سکیں اس نیت سے۔ تو وہ میں شعر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اکثر ہمارے علاقوں میں مجالس اعزاء برپا ہوتی ہیں تو لوگ وقت کی پابندی کا خیال نہیں رکھتے۔ یہ ایک بہت اہم ترین مسئلہ ہے، کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ جب بھی ہم فرش اعزاء بچھاتے ہیں تو معصومین وہاں پہ تشریف لے آتے ہیں، بے شک بے شک اور معصومین کو انتظار کرانا یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ اس حوالے سے میں
چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ بزرگان ہم دیکھتے ہیں مجالس کے ماحول میں، یعنی جو اپنے وقت پر تشریف لے آتے ہیں فرش ضا پہ، اگرچہ مجلس کا آغاز نہ ہو لیکن وہ پھر بھی آ کر اپنے مقام پر اپنی نشستوں پر بیٹھ جاتے ہیں. جی تو اس بسم ماحول کو دیکھتے ہوئے جی جی مالک نے چند اشعار عطا جی کیے، پیغام کے طور پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. جی 3 جو منٹ ہیں آپ کے. بسم صاحبان اللہ بسم ادب اللہ بسم اللہ. جو صاحبان ادب با اصول بیٹھے ہیں، واہ جو صاحبان ادب با اصول بیٹھے ہیں، واہ انہیں سمجھتی ہے دنیا فضول بیٹھے ہیں. اللہ اکبر اللہ انہیں سمجھتی ہے دنیا فضول بیٹھے ہیں. اور ایک تلخ حقیقت ہے کہ تعلقات پہ لے آئے ہم عزاداری. اللہ اکبر اللہ اکبر. جیسے کہ قبلہ میں نے پچھلے کلام میں عرض کیا ہے کہ یہ غم ایسا ہے کہ اس کی کوئی اوقات نہیں ہے، کوئی اس کا ارادہ نہیں ہے. بسم جب اللہ بھی آپ دل سے یا حسین پکارتے ہیں، گریہ ہو جاتا ہے، عبادت ہو جاتی ہے. عنایت. تو اس حوالے سے یعنی یہ ذکر کسی شخصیت کا محتاج نہیں ہے. بسم اس اللہ تل حقیقت پہ میں شعر پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ عنایت. تعلقات پہ لے آئے ہم عزاداری. واہ حسین سے جو تعلق ہے بھول بیٹھے ہیں. واہ واہ واہ. حسین سے جو تعلق ہے بھول بیٹھے ہیں. واہ کچھ اس لیے بھی میں ڈرتا ہوں برسر منبر. اللہ اللہ. کچھ اس لیے بھی میں ڈرتا ہوں برسر منبر کہ سامعین میں میرے رسول بیٹھے ہیں. واہ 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 واہ. کہ سامعین میں میرے رسول بیٹھے ہیں. بے شک. مہک میں کیا میری اوقات کیا کہ بات کروں. واہ مہک میں کیا میری اوقات کیا کہ بات کروں. واہ یہاں پہ باغ نبوت کے پھول بیٹھے ہیں. واہ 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 واہ. یہاں پہ باغ نبوت کے پھول بیٹھے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. مالک آپ کی اس کاوش کو، اس ڈیوٹی کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. مولا آپ کو بھی سلامت رکھیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. صدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں. ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے. شاعر اہل بیت علیہ السلام مہک علی خان صاحب ٹیکسلا پاکستان سے تھے ہمارے ساتھ. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. پروگرام کا آخری وقت قریب ہے اور آخری وقت کے اندر ہم یہی پیغام عرض کرتے ہیں کہ حجت خدا سے وابستگی انسان کو دین اور دنیا میں ترقی عطا فرماتی ہے اور ہم سب کو حجت خدا سے وابستگی رکھنی چاہیے. ہم وابستگی رکھتے ہیں، اس وابستگی کو عام کرنا چاہیے. اس وابستگی کو ہم نسل در نسل منتقل کرنے کے لیے مختلف اعمال انجام دیتے ہیں، جن میں سے ایک عمل ہے وہ حجت خدا کے ظہور کی دعا ہے. یہ حجت خدا کے ظہور کی دعا اپنی ذات کے اندر ایک تو دعا ہے، دوسرا یہ دعا ہونے کے ساتھ ساتھ مولا کی یاد کو بھی تازہ کرتی ہے. اس کے ذریعے سے ہماری مشکلات تو حل ہوتی ہی ہیں، لیکن سب سے بڑی مشکل مولا سے غافل ہو جانا ہے اور اس غفلت سے ہمیں باہر نکالنے میں یہ دعا مدد کرتی ہے. آئیے مولا کے ظہور کی دعا کریں. اللہم عجل ولیک الفرج. Sen